अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज़ की नई एपिसोड में खुश आमदीद। मैं हूँ आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज की इस एपिसोड का आगाज़ हम एक गम की खबर से करेंगे। पाकिस्तानी तारीख के सबसे बड़े साइंसदान डॉक्टर अब्दुल कदीर खान, जिन्होंने अपना तन मन धन इस कौम पे कुर्बान किया, आखिरी दम तक इस मुल्क में रहे, परवेज़ मुशर्रफ के जुल्म के बावजूद कैदो बंद की सोबतें बर्दाश्त की। उनके साथ ना इमरान खान ने अच्छा सलूक किया आखिरी उम्र में, ना जरदारी ने करना था और ना ही नवाज शरीफ। इसके बावजूद वो इस मुल्क में रहे, आज इस दुनिया फ़ानी से रहलत फरमा गए हैं। अल्लाह उनकी मग़फ़रत करे, अल्लाह उनके दर्जात बुलंद करे, अल्लाह उन्हें जन्नतुल फिरदौस में जगह दे। और जिन लोगों ने उनके साथ जुल्म किया है, खुसूसन परवेज़ मुशर्रफ, अल्लाह ताला उन सब को इस दुनिया में भी और आखिरत में भी इबरत का निशान बनाए, क्योंकि उन लोगों ने अपने इक़्तिदार को तूल देने के लिए, अपनी कुर्सी बचाने के लिए पाकिस्तान के सबसे बड़े मौसम के साथ ये जुल्म किया है। इन्हीं दुख भरे अल्फाज के साथ चलते हैं आज की एपिसोड की जानिब। आज हम आपके लिए जो दो खुशखबरियाँ लेकर हाजिर हुए हैं। पहली खुशखबरी तो ये है कि पाकिस्तान से तुर्की बज़रिया सड़क जो है उस तजारत का आगाज़ हो गया है। पहले ट्रक्स की कंसाइनमेंट कामयाबी से तुर्की पहुंच गई है। इसका फ़ायदा ये हुआ है कि पाकिस्तान और तुर्की का जो सफरी टाइम था, ट्रैवल टाइम जो था, उसके अंदर 80% कमी वाक़ हुई है और ये कोई थोड़ा टाइम कम नहीं हुआ। और इसको डिस्कस करेंगे, इसके मज़ीद क्या फ़वाइद हैं उसको डिटेल में जानेंगे। जबकि दूसरी खुशखबरी है कि पाकिस्तान के अंदर हम बार बार कहते हैं कि बिज़नेस चल पड़ा है, तो पाकिस्तान में गुज़िश्ता माह 2200 से ज़ायद नई कंपनियाँ रजिस्टर्ड हुई हैं, जो कि नवाज शरीफ के दौर में औसतन एक माह के दौरान 1000 कंपनी रजिस्टर हुआ करती थी। अब औसतन 2000 हो रही हैं और पाकिस्तान में रजिस्टर होने वाली कुल कंपनियों की तादाद जो है वो 1,52,000 से ज़्यादा हो गई है। अगर मुल्क के अंदर ये काम हो रहा है, इतनी कंपनी रजिस्टर हो रही हैं, तो कोई हवा में तो कंपनी रजिस्टर नहीं करता, काम हो रहा है तो लोग अपने आप को रजिस्टर करवा रहे हैं। उसको प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले चलते हैं पाकिस्तान तुर्की। ये जो तजारत का आगाज़ हुआ बाय रोड ट्रक्स के ज़रिए, ये TAR कन्वेंशन है UN का, जिसके ज़रिए मुख्तलिफ ममालिक अपने दरमियान तजारत कर सकते हैं। और इसमें जो UN ने कुछ फ़वाइद दिए हैं कि जिस जगह से कंटेनर चलेगा सिर्फ उस जगह पर उसकी चेकिंग होगी, और जिस आखिरी पोर्ट के ऊपर या लैंड पोर्ट या सी पोर्ट जो भी है वहाँ पर जाके रुकेगा, उतरेगा, वहाँ पर उसकी चेकिंग होगी। दरमियान में आने वाले तमाम ममालिक और तमाम पोर्ट्स पर बार बार इसको स्कैनिंग से और कस्टम की चेकिंग से नहीं गुजरना पड़ेगा। उसके बहुत फ़वाइद हो रहे हैं। ट्रैवल टाइम जो है वो 80% कम हो गया है। पहले पाकिस्तान से तुर्की अगर आपने बाई शिप जो भेजना होता था कंटेनर, उसको औसतन 25 से 40 दिन लगते थे। अब वही कंटेनर बाई रोड जो है बासानी 10 दिनों में पहुंच गया है। कराची से 28 सितंबर को ये ट्रक्स रवाना हुए थे इस्तांबुल के लिए और अज़रबैजान के लिए। तो वो जो ट्रक्स हैं 7 अक्टूबर वाले दिन इस्तांबुल पहुंच गए 10 दिनों के टेन्योर के अंदर। और पहला चूँकि ये कंसाइनमेंट तुर्की के लिए शुरू हुई है, NLC जो है पाकिस्तानी जो सरकारी इदारा है, नेशनल लॉजिस्टिक सेल, वो वैसे पाकिस्तान में ये दूसरी कंपनी है। इससे पहले भी एक कंपनी TAR कन्वेंशन के तहत अपने एक्सपोर्ट्स कर चुकी है। हमने बताया था रूस को पाकिस्तानी मैंगोज़ एक्सपोर्ट हुए थे गर्मियों में, जब फुल सीज़न था मैंगोज़ का। तो उस हिसाब से ये पाकिस्तान के लिए अच्छा है कि आहिस्ता आहिस्ता पाकिस्तान इस कन्वेंशन का फ़ायदा उठा रहा है, क्योंकि इस वक्त तक 103 से ज़ायद ममालिक इस कन्वेंशन के मेंबर्स बन चुके हैं। उनके बॉर्डर्स तेज़ हो गए हैं। वो इस तरह की TAR कन्वेंशन के तहत आने वाली जितनी ट्रांसपोर्ट है उसको जल्दी से क्लियर कर देते हैं। टाइम बच रहा है, पैसे बच रहे हैं। अब इन 10 दिनों के दौरान पाकिस्तानी ट्रकों ने जो रास्ता तय किया वो था 5300 किलोमीटर का तवील रूट, आप स्क्रीन पर देख भी सकते हैं। और अभी ये नया है, पाकिस्तान के अंदर भी इस रूट को शॉर्ट किया जाएगा। अभी हमारी रोड्स उस शॉर्ट हिसाब से बनी नहीं। पहले इन ट्रक्स को कोयटा जाना पड़ता है, कोयटा से फिर ताफ्तान और लंबा रूट पड़ता है, इसको शॉर्ट किया जा सकता है। और उम्मीद है कि ये रास्ता जो है जब चल पड़ेगा, तमाम ममालिक पाकिस्तान से ईरान और ईरान से तुर्की, ये तीनों ममालिक अपनी रोड बेहतर करेंगे, तो ये 10 दिन का जो रूट है ये कम होकर 6 दिनों तक मुहित हो जाएगा। जो ताजिर हैं उनको ज़्यादा फ़ायदा होगा और पाकिस्तान की मईशत बेहतर होगी। और पाकिस्तान और तुर्की की तजारत जो है उसके अंदर 5 गुना इजाफा मुतवक्का है।
جو $5 ارب کو بآسانی کراس کر سکتی ہے اس لینڈ روٹ کی تجارت کے ذریعے۔ ابھی ٹرین روٹ ویسے فعال نہیں ہو سکا کیونکہ پاکستان کے لیول پہ جو 700 کلومیٹر کا پیچ ہے کوئٹہ تافتان جو ریل ٹریک کا، وہ بہت خراب ہے، وہ سارا ٹریک نیا بننا ہے، اس جگہ ٹرین بار بار پھنس جاتی ہے ریت کے طوفانوں میں۔ تو یہ روڈ کا نیٹ ورک بھی بڑا اچھا ہے، اور اس روٹ کو نام دیا گیا ہے سلک روٹ کنیکٹ پالیسی، جس کے تحت سلک روٹ کے پرانے جتنے بھی شہر تھے، ملک تھے، ان کو آپس میں جوڑا جا رہا ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ پاکستان کی 2 گاڑیاں جو ہیں وہ آذربائیجان بھی جا چکی ہیں، پہنچ گئی ہیں کامیابی سے اسی اسکیم کے تحت، کراچی سے آذربائیجان بھی۔ تو وسطی ایشیا کے تمام ممالک آہستہ آہستہ پاکستان سے روڈ نیٹ ورک کے ذریعے جب ملیں گے تو ان کی جو پورٹس ہیں، جو لینڈ پورٹس ہیں ان کے اوبیسلی وہ پاکستانی سی پورٹس کو استعمال کریں گی، تو پاکستان کو نہ صرف پیسوں کی فائدہ ہوگا، پاکستان میں روزگار پیدا ہوگا، پاکستان میں ترقی آئے گی۔ اسی سے چلتے ہیں آج کی دوسری خوشخبری کی طرف، تو یہ ہے کہ SECP نے یہ اعلان کیا ہے کہ اس وقت پاکستان کے اندر جو کل رجسٹرڈ کمپنیاں ان کی تعداد 1,52,099 ہو گئی ہے۔ یاد رہے جب اس حکومت نے چارج لیا تھا سن 2018 کے اگست میں، تو اس وقت پاکستان میں کل رجسٹرڈ کمپنیوں کی تعداد 88,701 تھی۔ تو اس حساب سے انہوں نے 3 سال میں اپنے اقتدار کے دوران جو نئی کمپنیاں رجسٹرڈ کی ہیں وہ 63,308 کمپنیاں نئی رجسٹرڈ ہوئی ہیں۔ تو جو لوگ کہتے ہیں کہ ملک میں تجارت نہیں ہے، ملک میں کاروبار نہیں ہے، میں ان سے سوال پوچھتا رہتا ہوں۔ اس کی واضح مثال ہے کہ پاکستان کی 71 سالہ تاریخ میں 1947 سے 2018 تک پاکستان میں ٹوٹل کمپنی رجسٹرڈ ہوئی وہ تھی 88,701، جبکہ ان 3 سالوں کے اندر پاکستان میں جو کمپنی رجسٹرڈ ہوئی وہ ہے 63,308، جو کہ اس مقابلے میں 71% بنتی ہیں۔ اور اگلے سال انشاءاللہ اگر زندگی رہی، ہم آپ سے جب مخاطب ہوں گے اکتوبر نومبر میں، تو پاکستان کے اندر جو ٹوٹل رجسٹرڈ کمپنیوں کی تعداد ہوگی 4 سالوں کے دوران وہ پچھلے 71 سالوں کے برابر ہوگی۔ تو اب میں یہی آپ سے کہتا ہوتا ہوں کہ کیا وجہ ہے کہ ہم کہتے ہیں ملک میں کاروبار نہیں ہے، تو یہ نئی کمپنیاں ہر مہینے 2,200 کمپنیاں کہاں سے آ رہی ہیں؟ کچھ دنیا بھر سے لوگوں کے رجسٹر کروا رہے ہیں، ایسا نہیں ہے، مقامی کمپنیاں زیادہ ہیں۔ اب ان 2,200 جو 23 کمپنیاں ہیں، ان میں سے 61 کمپنیاں ایسی ہیں جن کے اندر فارن انویسٹمنٹ بھی آئی ہے، چلے ان کو اب نکال دیں۔ باقی کمپنیاں جو ہیں 2,150 تقریباً، وہ تو پاکستانی کمپنی ہیں، انہوں نے اپنا جو کیپٹل شو کروایا ہے وہ 2.5 ارب روپیہ ان کے پاس کیپٹل بھی ہے۔ تو یہ لوگ کون ہیں؟ یہ نئی کمپنیاں کیوں کھول رہے ہیں؟ یہ اس چیز کا ثبوت ہے کہ پاکستان میں کاروبار چل رہا ہے، حکومت نے کاروبار چلا دیا ہے۔ ہاں، ایک حماقت کر رہی ہے کہ مہنگائی کنٹرول نہیں ہو رہی، اور ہم میں سے اکثریت جو ہے چونکہ مہنگائی کے ڈسے ہوئے ہیں، ہم اپنی آنکھوں کے سامنے مہنگائی کا جب پردہ ڈال لیتے ہیں تو ہمیں حکومت کی سب اچھی باتیں نظر نہیں آتی۔ اگر یہ حکومت کچھ عقل کرے اور کچھ اچھے سٹیپس لے، اگر مہنگائی کو کنٹرول کر لے، تو یقین کیجئے آپ کو بھی وہ تمام چیزیں اچھی نظر آنا شروع ہوں گی جو مجھے نظر آ رہی ہیں۔ کیوں کہ میں صرف مہنگائی کو نہیں دیکھ رہا، میں مہنگائی کو دیکھنے کے ساتھ ساتھ اچھی چیزیں میں دیکھ رہا ہوں، میں دونوں اینگل لے رہا ہوں، پازیٹیو بھی نیگیٹو بھی۔ آپ سے بھی درخواست کرتا ہوں کہ اس طرح کے پازیٹیو اینگلز جن پہ آپ ڈیبیٹ نہیں کر سکتے، یا تو کوئی بندہ اپوزیشن کا کہے نا کہ نہیں جی پاکستان میں پچھلے سال کم کمپنیاں رجسٹر ہوئیں، یہ ہمارے اعداد و شمار ہے، یا پچھلے مہینے حکومت کہہ رہی ہے 2,223 کمپنیاں رجسٹر ہوئی، یہ 2,223 نہیں، یہ 1,000 کمپنی ہیں۔ تو اب بھی بات ایسا ہے ہی نہیں۔ جب نئی کمپنی رجسٹر ہو رہی ہیں، IT کمپنیاں نئی رجسٹر ہو رہی ہیں، آپ کی کنسٹرکشن کی ہو رہی ہیں، آپ کے بلڈرز کی ہو رہی ہیں، اور ظاہر سی بات ہے جو کمپنی رجسٹر ہوتی ہے اس کو علم ہوتا ہے کہ میں جب رجسٹر ہوں گی تو مجھے ٹیکس بھی ادا کرنا پڑے گا۔ تو کوئی کیوں رجسٹر ہو رہا ہے؟ اس کا مطلب یہی ہے حکومت نے بزنس کے لیے انوائرمنٹ بہتر کیا ہے، اور کمپنیوں کو اب یہ آپشن نہیں مل رہی کہ وہ چوری چھپے پہلے کی طرح اندر کھاتے اپنے کاروبار جاری وسائل رکھیں۔ اب ان کو رجسٹر ہو کر ہی کاروبار کرنا پڑ رہا ہے، جو پاکستانی معیشت کے لیے بہت اچھا ہے۔ تو یہ پاکستان کے لیے اچھی نوید ہے، پاکستان کے لیے ایک مستقبل کا ایک دریچہ اوپن ہو رہا ہے کہ ہم اپنی 75% انڈاکومنٹڈ اکانومی کو آہستہ آہستہ ڈاکومنٹ کر رہے ہیں، تاکہ لوگ ٹیکس زیادہ دیں، تاکہ اس ٹیکس سے اکٹھے ہونے والا پیسہ غریبوں پہ خرچ ہو، ہم پہ خرچ ہو، انفراسٹرکچر پہ خرچ ہو، ہمارے قرضے کم ہوں، ہماری ایکسپورٹس بڑھیں، اور ہم دنیا میں ایک خوددار ملک کی طرح جانے اور پہچانے آ سکیں۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے، اور اللہ سے دعا گو رہیے کہ وہ اسی طرح پاکستان میں اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرماتا رہے۔ اللہ نگہبان۔